बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मदन वारिस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना 10वां बुर्ज, जिसे बुर्ज जद्दी कहते हैं और इंग्लिश में इसको कैप्रिकॉर्न कहा जाता है, और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है जिसे ज़ुहल और इंग्लिश में इसको सैटर्न कहते हैं। तो इनके लिए जो फरवरी 2021 है वो कैसा रहेगा, ये तमाम जो प्रिडिक्शंस हैं ये वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी की बेसिस पर हैं और आप इसको अपने एसेंडेंट के मुताबिक देखेंगे। अगर आपका एसेंडेंट कैप्रिकॉर्न है और अगर आपको अपने एसेंडेंट का नहीं पता, तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 22 दिसंबर से 19 जनवरी के दौरान हुई है तो आपका जो सन साइन है वो कैप्रिकॉर्न होगा। तो फिर आप इसको इसके मुताबिक देखिएगा और मून साइन से आपने इसको नहीं देखना। वैदिक एस्ट्रोलॉजी की कैलकुलेशन के मुताबिक ये चीज़ें नहीं हैं, क्योंकि वेस्टर्न और वैदिक के अंदर जो है वो डिफरेंस है। इस हवाले से कैलकुलेशंस में तो आप इसको वेस्टर्न के मुताबिक देखिएगा। अब हम बात कर लेते हैं इनका लकी डे। लकी डे इनका जो है वो हफ्ता होता है और लकी नंबर इनका 8 होता है। लकी कलर इनका ब्लैक ब्लू और इनका जो लकी स्टोन है वो इनका नीलम होता है। शुरू करने से पहले फरवरी के अंदर जो स्टार की पोजीशन है उसको देख लेते हैं कि इनकी पोजीशन क्या होगी। स्टार्स के 3 फरवरी से 5 फरवरी तक कमर दर अकरब होगा। इस दौरान कोई भी अच्छा काम शुरू करना या उसकी बुनियाद रखनी ये इल्म नजूम के मुताबिक बेहतर शुमार नहीं किया गया। और 17 फरवरी को शर्फ़ कमर होगा। कमर की बहुत अच्छी पोजीशन इस टाइम पीरियड के अंदर जो है अच्छे और पॉजिटिव और मस्बत काम किए जा सकते हैं। 17 फरवरी से 19 फरवरी तक जो है कमर जो है बुर्ज सौर में रहेगा और ये इल्म नजूम के मुताबिक ये बहुत अच्छी पोजीशन मानी गई है कमर की। प्लैनेट शम्स जो है 19 फरवरी को बुर्ज हौत में दाखिल होगा। अतारद 31 जनवरी को बुर्ज दल्फ के अंदर रेट्रोग्रेड होगा। अतारद 22 फरवरी को डायरेक्ट होगा, मुस्तकीम होगा बुर्ज दल्फ के अंदर। और जो प्लैनेट वीनस यानी ज़ोरा जिसे कहते हैं 2 फरवरी को ये बुर्ज दल्फ में दाखिल होगा। मरीख बुर्ज सौर में रहेगा, मुश्तरी बुर्ज दल्फ में रहेगा, ज़ुहल बुर्ज दल्फ के अंदर रहेगा। अब हम देखते हैं कि फरवरी 2021 का जो हॉरोस्कोप है जद्दी वाले अफराद का, वो उसमें क्या चीज़ें नज़र आती हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो असेंडेंट इनका लॉर्ड जो है वो 2nd हाउस में पड़ा है और यहाँ पर जो है सैटर्न, जुपिटर, वीनस, मरकरी और जो सन है ये यहाँ पर मौजूद है। तो इस हवाले से इम्पोर्टेंट नेचर के जो काम हैं इनके लिए ये बहुत अच्छे रहेंगे। अगर ये कोई इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं उस हवाले से इनके लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड रहेगा। इस तरह के जो मामला आता है ये इनके लिए बेहतर रहेंगे। और हेल्थ के हवाले से अगर हम बात करें तो हेल्थ के हवाले से इनके लिए बहुत अच्छा टाइम पीरियड है। हेल्थ के मामला बेहतर रहेंगे और जो अफराद जिनको सीरियस हेल्थ के इश्यूज़ हैं, रिकवरी नहीं हो रही थी, तो इंशाल्लाह उनके लिए भी ये टाइम पीरियड अच्छा रहेगा। उनकी रिकवरी मज़ीद बेहतर होगी, उसके अंदर रिकवरी अच्छे तरीके से होगी और जो रिकवरी का प्रोसेस है वो अब स्पीडी होगा। अब हम बात करते हैं इनकी फाइनेंशियल पोजीशन। फाइनेंशियल पोजीशन के हवाले से बताऊं तो इनकी फाइनेंशियल पोजीशन इंशाल्लाह इस माह के अंदर जो है ये बेहतर रहेगी। इस माह के अंदर स्पेशली इस हवाले से अगर इनके कोई रिकवरी के मामलात हैं, कोई पैसे इनके फंसे हुए हैं, पैसे दिए हुए हैं, पैसे नहीं मिल रहे, तो इंशाल्लाह इस माह के अंदर इनको पैसे मिलते हुए नज़र आ रहे हैं और इनके अर्निंग रिसोर्सेज के अंदर इजाफा होता हुआ नज़र आ रहा है। और मज़ीद इनके लिए हम देखें तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जाती नज़र आ रही हैं फाइनेंशियल इनकी पोजीशन। अब हम बात करते हैं इनकी प्रॉपर्टी की सेल, प्रॉपर्टी की परचेज़, कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस, इस तरह की जो सिचुएशन है ये कैसी रहेंगी। इस हवाले से इनके प्रॉपर्टी के मामलात बेहतर रहेंगे। प्रॉपर्टी की सेल कर सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं, कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, ये तमाम चीज़ें बेहतर रहेंगी। जिनकी प्रॉपर्टी नहीं बिक रही
وہ کوشش کریں انشاءاللہ اس ماہ کے اندر جو ہے وہ قوی امکانات موجود ہیں ان کی پراپرٹی سیل ہو سکے گی. اور اگر کنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں, کنسٹرکشن میں پرابلم آ رہی ہے, اس ماہ کے اندر آپ دوبارہ اس کو شروع کریں انشاءاللہ, جو آپ کے کنسٹرکشن کے معاملات بھی بہتری سے چل سکیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی ایجوکیشن کی. ایجوکیشن کے ہاروسکوپ کے اندر اگر ہم دیکھ لیں تو ان کا جو 5th لارڈ ہے وینس, وہ اچھی پوزیشن میں پڑا ہے, تو ایجوکیشن کے معاملات ان کے بہتر رہیں گے. لیکن ان کو تھوڑا سا یہ سٹریس فیل کریں گے اس حوالے سے ایجوکیشن کے میٹر کو لے کر. تو بالکل پریشان نہیں ہونا آپ نے, بالکل کول مائنڈیڈ رہے, تو آپ کے لیے ایجوکیشن کے پرسپیکٹیو سے یہ منتھ جو ہے اچھا رہے گا. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی محبت کے معاملات. محبت کے معاملات کے حوالے سے دیکھیں, آپ کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بہتر رہے گا, لیکن بہت زیادہ پوزیسو ہوتے نظر آ رہے ہیں محبت کے معاملات کو لے کر. اس چیز کو آپ نے نہیں کرنا, اور اس حوالے سے اس طرح کی سچویشن اگر آپ کریں گے تو یہ بریک اپ کی طرف صورتحال جا سکتی ہے. تو اس لیے اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا, آپ نے بہت زیادہ پوزیسو نہیں ہونا. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی میرج کی. میرج کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو میرج کے معاملات ان کے بہتر رہیں گے, شادی کر سکتے ہیں, نکاح کرنا بہتر رہے گا. لیکن 3 سے 5 فروری کے دوران آپ نکاح, منگنی, نسبت یہ چیزیں مت کیجیے گا. اور اگر بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کے لیے یہ منتھ اچھا رہے گا, لیکن 3 فروری سے 5 فروری کے دوران بزنس سٹارٹ کرنا, بزنس کے اندر پارٹنرشپ کرنا, انویسٹمنٹ کرنا یہ بہتر نظر نہیں آتا. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی فارن میں ٹریول. فارن میں ٹریول کے حوالے سے دیکھیں تو ان کا 9th لارڈ جو ہے وہ مرکری یعنی عطارد ہے, اور یہ 31 جنوری کو یہ ریٹروگریڈ ہوگا. ریٹروگریڈ ہونے کی وجہ سے یہ آپ کے ویزے کے اوپر آبجیکشن ہو سکتے ہیں, کوئی لیگل آبجیکشن ریز کیا جا سکتا ہے, ڈیلے ہو سکتا ہے, تو اس حوالے سے پرابلم آ سکتی ہیں, یا کوئی ڈاکومنٹ مس ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے ویزے کے اوپر آبجیکشن ہو سکے. تو ان چیزوں کا خیال کیجیے گا. اور اگر آپ فارن میں جا کر کوئی ایگریمنٹ کرتے ہیں, کوئی بزنس کرتے ہیں, اس حوالے سے بھی آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ تحریری طور پر غلطی ہونے کے زیادہ چانسز نظر آتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کو لیگل کوئی پرابلم فیس کرنا پڑ سکتی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی جاب کی. ایسے افراد جو جاب کرتے ہیں, جاب کرنے والے افراد کے لیے اگر ہم دیکھیں تو یہ منتھ ان کے لیے بہت اچھا نظر آتا ہے. جاب کے اندر بینیفٹس نظر آتے ہیں. اگر جن کے پاس جاب نہیں ہے ان کو جاب ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور جن کی کوئی پروموشن, اپ گریڈیشن رکی ہوئی ہے, ان کے لیے بھی بہت اچھا ٹائم پیریڈ رہے گا. اس میں کوشش کریں, آپ کو انشاءاللہ اس کے مثبت نتائج مل سکیں گے. یہ تھا ہمارا مختصر سا اوور ویو برج جدی والے افراد کے لیے. میں پہلے بھی اس میں گزارش کر چکا ہوں کہ برج جدی اور برج دلو کے اوپر 60 نہیں ہوتی, اس لیے پلیز پریشان مت ہوا کریں, کیونکہ سیٹرن جو ہے یہ اپنا ہی اس کا گھر ہے. کیپریکون بھی اس کا اپنا گھر تھا, اور برج دلو بھی اس کا اپنا گھر ہے, اور لوگ اسی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں. اس کی وجہ سے ان کو پرابلم نہیں ہے. وہ ان کا انڈیویجول ہاروسکوپ دیکھیں گے, اس میں کیا پوزیشن بنی ہوئی ہے, تب صحیح پتہ چلے گا وہاں پر کیا ہے. ادروائز کیپریکون اور ایکویریس کے اوپر کوئی 60 نہیں ہے, اس لیے پریشان مت ہوا کریں. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.